जिसके बाद यूरोप के सारे यहूदी बड़े बड़े ट्रेडर्स और बिजनेसमैन बनने लगे। इस तरह यहूदियों के पास आहिस्ता आहिस्ता बहुत सारा पैसा जमा हो गया। लेकिन अब मसला ये था कि यहूदी इस सारे पैसे के साथ कोई भी जमीन नहीं खरीद सकते थे और क्रिश्चियंस के सारे पैसे जमीनें खरीदने में खर्च हो जाते थे। तो अब यूरोप में आहिस्ता आहिस्ता ऐसी सिचुएशन बनी कि क्रिश्चियंस का सारा पैसा जमीनों में बंद होने की वजह से उनके पास कोई कैश नहीं होता था, और ऑन द अदर हैंड यहूदी यूरोप में कोई जमीन नहीं खरीद सकते थे, इसीलिए उनके पास बहुत सारा पैसा पड़ा होता था। जिसके बाद यहाँ से क्रिश्चियंस यहूदियों से सूद पर कर्जे लेने लगे। अब यहूदियों के रिलीजन में भी सूद पर कर्जा देना हराम है, लेकिन सिर्फ आपस में एक दूसरे को, बाकी रिलीजन के लोगों के साथ वो कुछ भी कर सकते हैं। इसीलिए यहूदी भर भर कर यूरोप के क्रिश्चियंस को सूद पर कर्जे देने लगे। यहाँ तक कि एक वक्त ऐसा आया कि यूरोप के बड़े बड़े बादशाह भी यहूदियों से कर्जे लेने लगे। उस जमाने में यहूदियों से सूद पर कर्ज लेना इतना आम हो चुका था कि एक फेमस राइटर विलियम शेक्सपियर ने अपनी नॉवेल्स में यहूदियों से सूद पर कर्ज लेने का जिक्र किया है। आखिर यहूदियों ने इस सूद के निजाम से इतना पैसा बनाया कि वो यूरोप के हर शहर में छोटे छोटे बैंक्स बनाने लगे। लेकिन अब जब यूरोप में यहूदी अपनी पावर की पीक पर थे, यहाँ पर एक बहुत बड़ा मसला हुआ। जब भी यूरोप का कोई बादशाह यहूदियों को उनका कर्ज वापस नहीं कर सकता था, तो वो अपने इलाके के सारे यहूदियों को मारकर वहाँ से भगा देता था, जिससे यहूदियों का बिजनेस काफी खराब हो रहा था। तो अब यहूदी सोचने लगे कि अब उन्हें इन छोटे छोटे बैंकों के बजाय एक सेंट्रलाइज्ड इंटरनेशनल बैंक की जरूरत है। और ऐसा ही हुआ। आखिर जर्मनी के एक ताकतवर यहूदी ने दुनिया का पहला इंटरनेशनल बैंक बनाया, और इस यहूदी का नाम था मायर रॉथस्चाइल्ड। रॉथस्चाइल्ड का बैंक कुछ ही सालों में इतना ताकतवर बना कि उसने अपने 5 बेटों को यूरोप के हर सिटी की तरफ भेजा और उन सबको हुक्म दिया कि यूरोप के हर कैपिटल सिटी में जाकर वहां का सबसे बड़ा बैंक बनाओ। ये दुनिया का पहला इंटरनेशनल बैंक था, और इसका फायदा ये था कि यूरोप की हर बड़ी सिटी में होने की वजह से यूरोप का कोई भी बादशाह इनका बिजनेस खत्म नहीं कर सकता था, क्योंकि जब भी कोई एक भाई कमजोर होता था, उसके बाकी सारे भाई मिलकर उसे बचा लेते थे। इस रॉथस्चाइल्ड फैमिली के पास इतना पैसा था कि उस वक्त की स्पेनिश एम्पायर, फ्रेंच एम्पायर और ब्रिटिश एम्पायर सब इन्हीं के पैसों से चलती थी। लेकिन रॉथस्चाइल्ड फैमिली को अपनी असल ताकत तब मिली जब यूरोप में एक बहुत बड़ी जंग शुरू हुई। इस जंग को फ्रांस का एक बहुत बड़ा बादशाह नेपोलियन लीड कर रहा था। नेपोलियन की ताकत पूरे यूरोप में बहुत तेजी से फैल रही थी, लेकिन नेपोलियन को सबसे बड़ा नुकसान तब पहुंचा जब रॉथस्चाइल्ड के 5 भाइयों ने नेपोलियन को नहीं बल्कि ब्रिटिश एम्पायर को सपोर्ट किया, जिसके बाद ब्रिटिश एम्पायर ने रॉथस्चाइल्ड फैमिली के पैसों से नेपोलियन को हरा दिया। इस जंग में रॉथस्चाइल्ड के पास इतनी ताकत थी कि कहा जाता है यूरोप में कुछ भी हो, उसकी सबसे पहले खबर रॉथस्चाइल्ड फैमिली तक पहुंचती थी, और फिर वो इस खबर को ब्रिटिश एम्पायर के बादशाह तक पहुंचाते थे। और इस तरह रॉथस्चाइल्ड की मदद से ब्रिटिश एम्पायर दुनिया की सबसे बड़ी सुपर पावर बनी। अब यहूदी यूरोप में अपनी ताकत की पीक पर थे। यूरोप की सारी बड़ी जॉब्स यहूदियों के पास थी। यूरोप के सबसे पढ़े लिखे लोग भी यहूदी थे, और यूरोप की सारी इकोनॉमी का कंट्रोल भी यहूदियों के पास था। तो अब यहूदी आहिस्ता आहिस्ता सोचने लगे कि 2000 साल पहले हम कमजोर थे, इसीलिए रोमन एम्पायर ने हमें फलस्तीन से निकाल दिया था, लेकिन अब हम अपनी ताकत की वजह से दोबारा फलस्तीन में जाकर आबाद होंगे। और यहाँ से दुनिया में पहली बार सीक्रेट ज़ायनिज्म शुरू हुआ। 40,000 यहूदी पूरी दुनिया से फलस्तीन की तरफ छुप छुप कर शिफ्ट होना शुरू हुए, और वहां के गरीब अरबों से डबल ट्रिपल प्राइस पर फलस्तीन की जमीनें खरीदने लगे। इन जमीनों को खरीदने में यहूदियों की सबसे बड़ी मदद वही रॉथस्चाइल्ड फैमिली कर रही थी। यहूदी फलस्तीन की मेन जगहें नहीं बल्कि बिल्कुल खाली और बंजर जमीनें खरीद रहे थे। इसीलिए फलस्तीन के अरब भी खुशी से ट्रिपल प्राइस पर यहूदियों को ये जमीनें बेचने लगे। यहूदियों ने फलस्तीन में अपनी सबसे बड़ी जमीन अहूजात बईत में खरीदी, जो बिल्कुल एक खाली और बंजर इलाका था। लेकिन आज उसी खाली इलाके को इजराइल का कैपिटल तल अवीव कहा जाता है, जो आज दुनिया की सबसे एडवांस सिटीज में से एक है। ये देखकर पूरी दुनिया से और भी ज्यादा यहूदी फलस्तीन में आबाद होने लगे, जिसके बाद यहूदियों ने अपनी हिब्रू जबान में फलस्तीन में न्यूज़पेपर्स, रेडियो
اور ٹی وی کے شوز شروع کیے اور اس طرح آخر 2000 سال بعد فلسطین کی زمین پر ہیبرو زبان دوبارہ سنائی دینے لگی۔ اب تک یہودی یہ سب کچھ اکیلے کر رہے تھے، لیکن یہاں سے ان کو دنیا میں اپنا سب سے اچھا دوست ملا، امریکہ کے ایوانجیلیکل کرسچنز۔ God gave them that land, they own that land. اچانک امریکہ میں ایک کتاب لکھی گئی، جیزس از کمنگ، جس میں دنیا کے کرسچنز کے لیے ایک بہت بڑا میسج تھا کہ میرے کرسچن بھائیوں جاگ جاؤ، کیونکہ بہت جلد دنیا میں جیزس واپس آنے والا ہے۔ اور جیزس دنیا میں تبھی واپس آئیں گے جب فلسطین میں یہودیوں کا اپنا ملک ہوگا۔ اس کتاب نے امریکہ کے سارے ریکارڈز توڑ دیے اور چھپتے ہی ملینز آف کاپیز بھیجی، اور پورے امریکہ کے کرسچنز کے دماغ میں یہ بات بیٹھ گئی کہ جیزس تبھی واپس آئیں گے جب فلسطین میں اسرائیل کا اپنا ملک ہو۔ یہ بک اتنی فیمس تھی کہ امریکہ کے لوگوں نے مل کر اس وقت کے پریزیڈنٹ کی طرف لیٹر بھی لکھا کہ پلیز فلسطین میں اسرائیل کا ملک بنائیں۔ اب جب امریکہ کی عوام کا سپورٹ یہودیوں کے پاس تھا، آخر زائنسٹ دنیا کے سامنے آئے اور سوئٹزرلینڈ میں اپنی پہلی میٹنگ کی، جس میں زائنزم کے لیڈر تھیوڈور ہرزل نے پوری دنیا کے سامنے آ کر کہا کہ میں آج ایسی بات کرنے جا رہا ہوں جس پر مجھے پتا ہے تم سب مجھ پر ہنسو گے۔ فلسطین میں 2000 سال بعد یہودیوں کا اپنا ملک ہوگا، جو آف کورس ایک امپاسبل بات تھی، لیکن تھیوڈور نے کہا کہ یاد رکھنا آج سے 50 سال بعد میری یہ بات پوری ہو کر رہے گی۔ یہ اتنی زبردست پریڈکشن تھی کہ اس میٹنگ کے ایگزیکٹلی 50 سال بعد اسرائیل کی ریاست قائم ہوئی۔ زائنسٹ اپنے اس مشن میں اتنے کمیٹڈ تھے کہ انہوں نے اسی میٹنگ میں پہلی بار اسرائیل کا جھنڈا بھی پبلش کیا۔ اس میٹنگ کے کچھ ہی عرصے بعد تھیوڈور نے 2 لوگ فلسطین کی طرف بھیجے تاکہ وہ چھپ چھپ کر جروسلم کے حالات ان تک پہنچا سکے، جنہوں نے جروسلم سے واپس تھیوڈور کی طرف ایک سیکرٹ میسج بھیجا کہ دلہن مطلب جروسلم ہے تو بہت خوبصورت، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ وہ کسی اور کی بیوی ہے، کیونکہ فلسطین پر اس وقت کسی اور کی نہیں بلکہ عثمانیہ خلافت کی حکومت تھی، اور اس کے خلیفہ سلطان عبدالحمید ایک بہت ہی سخت انسان تھا۔ اسی لیے تھیوڈور ہرزل سیدھا عثمانیہ خلیفہ سے ملنے پہنچے اور ان کو ایک آفر دی کہ ہم زائنسٹ عثمانیہ سلطنت کا بہت بڑا قرضہ اتار دیں گے اگر سلطان عبدالحمید فلسطین کا علاقہ یہودیوں کو دے دے۔ لیکن سلطان عبدالحمید نے تھیوڈور کو جواب دیا کہ اگر تم لوگ میرے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے بھی کرو نا، تب بھی میں فلسطین تم لوگوں کے حوالے کبھی نہیں کروں گا۔ اور یہاں سے عثمانیہ سلطنت اور زائنس کی لڑائی شروع ہوئی۔ اب زائنس سیدھا جا کر اپنے پرانے دوست برٹش امپائر سے اپنے ملک کی بھیک مانگنے لگے۔ اب فلسطین میں یہودی ملک بننا تو امپاسبل تھا، اسی لیے برٹش امپائر نے زائنس کو 2 آفرز دی کہ تم لوگ فلسطین کو چھوڑ کر یوگانڈا اور ارجنٹینا میں سے کوئی بھی علاقہ چوز کرو اور وہاں اپنا ملک بناؤ۔ لیکن یہودیوں نے برٹش امپائر سے کلیئرلی کہا کہ جس طرح جرمنی میں جرمنز، فرانس میں فرینچ اور انگلینڈ میں انگلش لوگ رہتے ہیں، اسی طرح یہودی بھی دنیا میں ایک ہی جگہ فلسطین میں ہی رہیں گے۔ دنیا کے سارے زائنسٹ مل کر کوشش کرنے لگے کہ کسی طرح اب عثمانیہ سلطنت کو گرا دیا جائے، اور ایسا ہی ہوا۔ کچھ ہی عرصے بعد دنیا کی سب سے بڑی جنگ شروع ہوئی، ورلڈ وار 1۔ اینڈ آف کورس ورلڈ وار شروع ہوتے ہی برٹش امپائر ایک بار پھر اپنے پرانے دوست روتھشائلڈ فیملی کی طرف مدد کے لیے دیکھنے لگے، اور انہیں خوش کرنے کے لیے برٹش امپائر نے روتھشائلڈ فیملی سے وعدہ کیا کہ اگر اس ورلڈ وار کے بہانے سے ہم نے فلسطین عثمانیہ خلافت سے چھین لیا تو وہاں ہم آپ کے لیے اسرائیل کا نیا ملک بنائیں گے۔ جس کے بعد آف کورس پوری دنیا کے یہودی برٹش امپائر کے ساتھ کھڑے ہو گئے، اور برٹش امپائر نے آسانی سے فلسطین عثمانیہ خلافت سے چھین لیا، اور جروسلم جیسی ہولی سٹی فتح کرنے کے بعد برٹش امپائر کے فورن منسٹر آرتھر بیلفور نے دنیا کے سب سے طاقتور یہودی والٹر روتھشائلڈ کی طرف ایک لیٹر بھیجا، جس میں اس نے کلیئرلی کہا کہ برٹش امپائر اپنی فل طاقت کے ساتھ اسرائیل کا ملک بنانے کی کوشش کرے گی،
अब बेल्फोर खुद तो एक क्रिश्चियन था, लेकिन वो इस सबसे उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, और अगर आप इस वीडियो के जो है दूसरे पार्ट देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल का जो है विज़िट करें, क्योंकि आपको जो है वहाँ पर बहुत सारी नॉलेज मिलेगी। जो है चैनल को भी सब्सक्राइब करें, वीडियो को भी लाइक करें और वीडियो को शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, क्योंकि हम इस चैनल पर जो है ऐसे एजुकेशनल वीडियोस हर रोज़ अपलोड करते रहते हैं। और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और वीडियो को आखिर तक देखें। अल्लाह हाफ़िज़।